करते हुए मुल्तमिस हूँ उस्तादुल कुर्रा ज़ीनतुल कुर्रा शम्सुल कुर्रा हज़रत मौलाना कारी नज़ीर अहमद मालकी साहब से कि वो तिलावत कलाम पाक फरमाएँ। हज़रत मौलाना कारी नज़ीर अहमद मालकी साहब तवज्जो से सुने तमाम तलबाए किराम कि किस तरह कुरान मजीद की तिलावत खूबसूरत अंदाज से की जाती है, ताकि आपको भी इस वक्त बड़े शयूख से सीखने का मौका मिले। और जो हज़रात चलते फिरते नजर आ रहे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि वो तशरीफ़ फरमा हो, ताकि पीछे बैठे वाले दोस्तों को हज़रत कारी साहब की ज़ियारत भी होती रहे और वो महसूस अंदाज में उनकी तिलावतें कलाम पाक को इस्तेमाल फरमा सके। जज़ाकुमुल्लाह फिद्दार।
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين وله الحمد في السماوات والأرض وحين تظهرون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون وكذلك تخرجون فسبحان الله فسبحان فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون صدق الله ये थे शेखुल कुर्रा उस्तादुल कुर्रा हज़रत मौलाना कारी नज़ीर अहमद मालकी साहब, जिन्होंने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में तिलावत कलाम पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाया।